साइफर का फैसला दिसंबर में आलमी ताकतों का अडियाला यात्रा। कप्तान और कप्तान का खिलाड़ी डट गया, कैद या सजाए मौत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। 2 साल पहले एक अच्छी खासी चलती हुई हुकूमत को गिरा दिया गया और पाकिस्तान में एक बहरान की फजा पैदा कर दी गई। वो बहरान जो कि पाकिस्तान को इस नहज पर ले गए कि लोग खुदकुशी करने पर मजबूर हो गए। लेकिन ये बहरान खुद ही नहीं आया था, ये बहरान गलत फैसलों का नतीजा भी नहीं था, ये बहरान पैदा किया गया था। इस बहरान को पैदा करने में आलमी कुव्वतें और उसके साथ उन्होंने कुछ पाकिस्तानी प्लेयर्स को शामिल किया गया। और अब ये जंग जो उन्होंने शुरू की थी ये अपने आखिरी मराहिल में है, जिसे आप कह सकते हैं कि आखिरी मार्का। यहाँ पे हम शुरू करेंगे आपको मुलाकातों के बारे में बताना और डॉट्स आपने कनेक्ट करते रहने हैं। पहली मुलाकात होती है नवाज शरीफ से जाती उम्रा में यूके के हाई कमिश्नर की। अच्छा, अब जो यूके के हाई कमिश्नर है उनका बैकग्राउंड मैं आपको बताती चलूं कि उन्होंने ना मिडल ईस्ट में ही उन्होंने ज़्यादातर फोकस किया हुआ है। उनके जितना भी तजुर्बा है वो मिडल ईस्ट के हवाले से ही है। जिस तरह उन्होंने तेहरान में एज अ हेड ऑफ मिशन काम किया हुआ है, इसी तरह नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में वो डिप्टी डायरेक्टर रही, जिसमें उनका फोकस अमेरिका, मिडल ईस्ट और अफ्रीका ही था। यानी कि ये बड़े क्रिटिकल कंट्रीज़ को इन्होंने फोकस किया हुआ है। ये काउंटर टेररिज्म पर इनका सब्जेक्ट रहा है। तो इस तरह की बड़ी, जिसे आप कह लें बड़ी सख्त जान किस्म की ये हाई कमिश्नर है। कोई ईजी नहीं है इनको हैंडल करना। अब इनकी मुलाकात होती है जाती उम्रा में एक क्रिमिनल से ही कह लें, क्योंकि अभी तक उसको क्लियर चिट इस तरह अदालतों ने नहीं दी, जमानत मिली है, अभी क्लियर नहीं हुआ। लेकिन यूके की हाई कमिश्नर एक क्रिमिनल से मिलती है जाकर उनके घर में। दूसरी तरफ अमेरिकन एम्बेसडर मुलाकात करते हैं नवाज शरीफ से उन्हीं के घर में। अच्छा, उनकी बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट कह लें, और मुझे नहीं समझ आ रही क्या एक डिप्लोमेट किसी दूसरे कंट्री के हवाले से, जबकि अभी इलेक्शन भी नहीं हुए, ये स्टेटमेंट दे सकता है। जैसा कि PMLN ने अभी जो अपनी स्टेटमेंट इशू की है, वो कहते हैं कि डोनाल्ड ब्लूम ने इत्तेमाद का इजहार किया है कि अगले इलेक्शन में PMLN ही आएगी। कैसे? अब आप आ जाएं अडियाला जेल की तरफ। अडियाला जेल की मुलाकातों में, अडियाला जेल की मुलाकातों में अगर आपको याद हो कि अभी परवेज इलाही ने कमरा अदालत में कहा कि यूरोपीय यूनियन और IMF के लोग मुलाकातें करने आते हैं। इसके बाद आपने एक खबर सुनी होगी कि अमेरिकन एम्बेसी के कुछ लोग अडियाला जेल के हस्पताल गए हैं और उसके बाद उसकी आप ये कहने की एक्सप्लेनेशन आई कि नहीं जी कोई बीमार था उसके लिए गए हैं। अब आप देख लें कि डील्स, बातें, जिसे लोग डील का नाम दे रहे हैं, बातों का नाम देते हैं कि जी कोई अंदर खाने कहानियां चल रही हैं। अब वो लोग क्यों जाकर इमरान खान से मिल रहे हैं? इससे पहले याद हो कि IMF का वफ्द भी इमरान खान के घर गया था और यही बात की थी कि हम सब कुछ दे देंगे, आप मान जाइए। लेकिन इमरान खान नहीं माना और डटा रहा। अभी जेल में भी सबकी मुलाकातें हुई हैं। अब जो ये कह रहे हैं कि इमरान खान माना या नहीं माना, उससे एक चीज़ से साबित हो जाएगा, या एक चीज़ जिसे कहते हैं ना लिटमस टेस्ट हम अगर करें कि अगर वो माना होता तो जो ये बातें गूंज रही हैं ना कि उनकी बीवी को, बहनों पर भी मुकदमे होंगे, और फिर सबसे आखिरी पत्ता जो खेला गया है कि साइफर केस में उनको उम्र कैद या सजाए मौत दी जा सकती है। क्योंकि अभी शाह महमूद कुरैशी का जो अदालत ने तफसीली फैसला लिखा है उसमें लिखा है कि जिस तरह इमरान खान को इस केस में सजाए मौत और उम्र कैद हो सकती है, इसी तनाजुर में शाह महमूद कुरैशी का भी केस देखा जाएगा। क्या कहा जा रहा है कि इस केस में इमरान खान को हो सकती है, इसलिए शाह महमूद को भी होगी। अब यह इस लास्ट आखिरी मार्का क्यों कहा कि ये आखिरी हद है, इसके बाद क्या हो सकता है? लेकिन कप्तान डटा हुआ है। कप्तान अपने असाब की जंग बहुत पहले जीत चुका था और अब उसने साबित ये करना है कि जब बात उसके घर, बहन और बीवी तक आ गई है और जिंदगी और मौत का सवाल पैदा हो गया है, तो क्या अब वो साबित कदम रहेगा? क्योंकि अब तक तो उसने अपनी साबित कदमी को प्रूफ किया है। उसने बताया है कि वो कितना कंसिस्टेंस है। वो
جھک اپنی گردن تو کٹا سکتا ہے پر جھک نہیں سکتا، اور یہی باتیں اس کی بہنوں نے بھی ثابت کی ہیں۔ آپ کل جب وہ اڈیالہ جیل کے باہر آئی ہیں تو انہوں نے بڑا کلیئر کٹ میسج دیا ہے، اور وہ میسج یہ تھا کہ اگر پاکستان میں ہمیں انصاف نہیں ملتا ہے تو ہم پھر امریکی عدالتوں میں جا کر انصاف مانگیں گے، وہاں کی عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ اب آپ لوگوں کو گیم سمجھ آ گئی ہوگی، اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا یہ آخری مارکا کیوں ہے، کیونکہ عالمی قوتیں اب فرنٹ فٹ پہ آ کر کھیل رہی ہیں، کیونکہ انہیں پتہ چل گیا ہے کہ عمران خان ہار نہیں رہا، عمران خان ٹوٹ نہیں رہا ہے، لوگ مان نہیں رہے ہیں، اصل میں عوام نہیں مان رہی ہے۔ اب ہر کوئی تو کہہ رہا ہے، آپ کو عطا طاہر کی سٹیٹمنٹ یاد ہوگی کہ جو ڈیسائیڈ ہو گیا ہے کہ اگلا وزیر اعظم جو رائمنڈ سے ہوگا، کس نے ڈیسائیڈ کیا؟ کس نے؟ سامنے آ گیا کون ہیں وہ لوگ جو ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور پھر اس کو جو وہ فیصلہ کر لیتے ہیں اس کو پھر امپلیمنٹ کس طرح کیا جاتا ہے آپ کے سامنے ہے۔ دوسری، خرم دستگیر نے بیان دے دیا ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی امیدوار نہیں ہوگا۔ خرم دستگیر کو یہ بات کیسے پتہ چلی گئی پی ٹی آئی کا کوئی امیدوار نہیں ہوگا؟ اب دیکھ لیں کہ ساری عالمی قوتیں اپنی پوری طاقت اور اپنی پوری توانائی کے ساتھ میدان میں اتر چکی ہیں، اور دوسری طرف کھڑا ہے عمران خان اپنے اعصاب کو لے کر۔ اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، وہ جیل میں ہے، اس کے پاس نہ اتھارٹی ہے نہ پاور ہے، سوائے ایک چیز ہے اس کے پاس، وہ ہے عوام کا ساتھ، اور اب عوام ہی اس مشکل سے نکال سکتی ہے، کیونکہ عمران خان نے یہ شعور دیا اور یہ بات ثابت کر دی کہ اصل اسٹیبلشمنٹ تو عوام ہے۔ آپ جو مرضی کر لو، جتنے مرضی گیمز کھیل لو، جتنی پلاننگ کر لو، لندن پلان بنا لو یا کوئی انٹرنیشنل گریٹ گیم 3 بنا کر لے آؤ، لیکن یہ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک عوام نہ آپ کے ساتھ نہ ہو، اور عوام کھڑی ہے عمران خان کے ساتھ۔ اب عمران خان کے ساتھ جو عوام کھڑی ہے وہ یہ اس لیے نہیں کہ شاید اس کو عمران خان سے محبت ہے، لیکن سسٹم نے اپنے آپ کو اتنا ننگا، خود ننگا کر لیا کہ عوام مجبور ہو گئی۔ آپ ہر اسٹیپ میں اپنے آپ کو ننگا کرتے جا رہے ہو، صرف اور صرف ایک شخص کو دبانے کے لیے، ایک شخص کو گرانے کے لیے آپ خود اتنا گر گئے ہو کہ عوام کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس شخص کے ساتھ جا کر کھڑا ہو جائے۔ اور اب الیکشن فیصلہ کرتے ہیں، ہم نے یہی سنا تھا، ووٹ کاسٹ ہوتا ہے، پھر ووٹ کاسٹنگ کے بعد کاؤنٹنگ ہوتی ہے، پھر پتہ چلتا ہے کہ کون وزیر اعظم ہے، لیکن یہاں پہ ڈونلڈ بلوم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں کہ پی ایم ایل این ہوگی۔ کیسے؟ وہاں پہ اندر سے سارے بیانات آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، اگلا وزیر اعظم تو نواز شریف ہی ہے۔ دوسری طرف دیکھیں کہ وہ جتنے سروے جو عمران خان کے فیور میں آئے تھے، اچانک سے ایک نیریٹو بلڈ اپ کیا جانے لگا ہے سوشل میڈیا میں کہ نہیں جی سروے جو ہیں، جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو خفیہ سروے ہیں وہ عمران خان کی فیور میں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، سب جھوٹ ہے۔ اگر آپ جا کر دیکھیں گے تو جتنے بھی ان لوگوں کے ہم نوا کہہ لیں یا سیم مائنڈڈ پرسن ہیں، آپ ان کے آپ دیکھیں جا کر سوشل میڈیا میں بیانات، وہ سب اب اس پر کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو شاید یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی آپ ان سروے پہ نہ جائیں، یہ سارے کے سارے غلط ہیں، ان میں کہیں پہ بھی عمران خان نظر نہیں آ رہا ہے۔ تو اب خود بخود ایک ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے جس میں لوگوں کو مینٹلی پریپیئر کیا جا رہا ہے کہ آپ کا اگلا وزیر اعظم نواز شریف ہے، لیکن کیا لوگ مان جائیں گے؟ اور جو آپ نے بات کی ہے کہ جی سزائے موت یا عمر قید، تو کیا عمران خان کو سزائے موت یا عمر قید دینا اتنا ہی آسان ہے جتنا بھٹو کو آسان تھا؟ بھٹو کو سزا کیوں دی گئی تھی؟ کیونکہ اس نے خط لہرا کر کہا تھا امریکہ کو کہ میں تمہیں نہیں مانتا، میرے لیے میری قوم، میرا ملک امپورٹنٹ ہے، اور یہی بات عمران خان کا بھی قصور بنی۔ عمران خان نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ، ہم کوئی غلام نہیں ہیں، ہم تمہاری بات کیوں مانیں، ہم خوددار ملک ہیں، ہم دوستی کرنا چاہتے ہیں، ہم بادشاہ اور غلام والا ریلیشن شپ نہیں چاہتے۔ لیکن امریکہ بادشاہ کو یہ بات پسند نہیں آئی اور اس نے بھی فیصلہ کیا کہ کسی بھی طریقے سے عمران خان کو ہٹانا ہے، اور عمران خان کو ہٹانے کے لیے پورا کھیل رچایا گیا۔ وہ کھیل جو میں پہلی بتا چکی ہوں اپنے آخری مراحل میں ہے، اور اب یہ آخری مارکا ہے جو ثابت کرے گا کہ کون جیتا، جو بتائے گا کہ جیت کس کے حصے میں ہے۔ اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوتے ہیں تو اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے کہ عمران خان واپس آ جاتا ہے، لیکن میں آپ کو اندر ہی خبر دے رہی ہوں،
दिसंबर की बीच की तारीखों में से कहा गया है कि फैसला सुना दिया जाएगा साइफर केस का। ये खबर अंदर की है, अभी तक शायद आपको किसी ने नहीं बताई हो, लेकिन मैं बता रही हूँ कि जो फैसले बंद कमरों में हुए हैं वो यही है कि दिसंबर के बीच में कहीं किसी तारीख में 15, 16, 17 दिसंबर को साइफर का फैसला सुना देंगे। अब सारा खेल अवाम के हाथ में है। फैसला आपने करना है कि आपने अपने गुलाम रहना है अमेरिका के सामने, और अमेरिका के जो प्लेयर्स हैं, पाकिस्तानी प्लेयर्स हैं, उनके सामने झुक जाना है या अपनी बका की, इज्जत की जंग लड़नी है। 2 वक्त की रोटी कुत्ते को भी मिल जाती है, वो भी कहीं से अपना पेट भर के सो जाता है, लेकिन इज्जत के साथ, इंसानों की तरह इज्जत के साथ सर ऊंचा करके रहने में और कुत्तों की जिंदगी गुजारने में फर्क होता है। फैसला अवाम का। अल्लाह हाफिज।